इमेजिन करें आपके सामने एक शख्स पड़ा हुआ है और पीछे से कुछ साइंटिस्ट आते हैं और उसके बॉडी पार्ट, खास करके उसके पाँव को उसके वजूद से अलग कर देते हैं और वो शख्स चीखता चिल्लाता है और भीख मांगता है तकलीफ और दर्द की वजह से, मगर उन पर कोई असर नहीं होता। वो साइंटिस्ट अपने एक्सपेरिमेंट को कंटिन्यू करते हैं और उसके उस टूटे पाँव और वजूद के अंदर तरह तरह की केमिकल्स और पॉइजन्स को डालते हैं ताकि उसका असर जान सके। और उसके बाद पेशेंट मजीद चिल्लाता है, मजीद दर्द की वजह से चीखो पुकार करता है, मदद की भीख मांगता है, मगर इसका उन इंसानों पर कुछ असर नहीं होता और वो लोग उसके पाँव को दोबारा से उसके वजूद के साथ जोड़ देते हैं और इस पर मजीद दर्द और तकलीफ के बायस वो पेशेंट चिल्लाता है मगर कुछ असर नहीं होता। उसके बाद वो एक ग्रेनेड लेते हैं और उसके पाँव के नीचे डाल देते हैं और उसको उड़ा देते हैं। वो शख्स के बॉडी पार्ट्स अलग तलग हो जाते हैं और वो इस दुनिया से चला जाता है, मगर साइंटिस्ट को कोई फर्क नहीं पड़ता और वो मुस्कुराते हुए अपने एक्सपेरिमेंट को कंटिन्यू करता है। और अगर अब मैं आपको ये बता दूं कि ये एक्सपेरिमेंट तो सिर्फ एक इंट्रोडक्शन था, इससे भी कहीं ज्यादा दर्दनाक एक्सपेरिमेंट सिर्फ एक शख्स पर नहीं बल्कि लाखों अफराद पर हुए हैं और इन्हीं सेम साइंसदानों की तरफ से हुए हैं। आज की वीडियो में हम इस टॉर्चर एक्सपेरिमेंट को आपके सामने लाने वाले हैं और आपको बताएंगे कि किस तरह से लाखों लोगों को इस तरह से एक्सपेरिमेंट का शिकार बनाया गया। आज की इस वीडियो में हम यूनिट 731 के दर्दनाक एक्सपेरिमेंट और गैर इंसानी तजुर्बात के बारे में बात करेंगे। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये कहानी है यूनिट 731 की, जिसको जापान ने बनाया वर्ल्ड वॉर 2 से कुछ टाइम पहले। और वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान वो खतरनाक किस्म के एक्सपेरिमेंट, दुनिया के कुछ बदतरीन किस्म के दर्दनाक किस्म के एक्सपेरिमेंट इसमें अंजाम देते रहे। 1931 में चाइना को जापान ने शिकस्त दी और चाइनीज प्रोविंस मंचूरिया को कब्जा कर लिया। उस वक्त जापान ताकत के नशे में सरशार था और पूरी दुनिया को अपने कब्जे में लाना चाहता था और इसी ताकत के हुसूल के नतीजे में उन्होंने कई इकदाम किए, जिनमें शामिल यूनिट 731 भी है। जापान को मजीद ताकत चाहिए थी पूरी दुनिया पर कब्जा करने के लिए और पूरी दुनिया के फौज को शिकस्त देने के लिए उन्होंने कई मंसूबे बनाए और इस मंसूबे को और पूरी दुनिया पर राज करने के इस बड़े और अजीम मकसद को पूरा करने के लिए उन्होंने यूनिट 731 को बनाया। और इस यूनिट 731 का मकसद जापान के लिए बायोलॉजिकल वेपन्स का बनाना था, जिससे पूरी दुनिया के फौजियों को बड़ी आसानी से शिकस्त दे सकते थे। खासकर वेस्ट और अमेरिका को शिकस्त देना उनका मकसद था और इस मकसद को अंजाम तक पहुंचाने के लिए एक माइक्रोबायोलॉजिस्ट शीरो इशी, जिसका नाम था, उसको हेड बनाया गया यूनिट 731 को। और उसको खुली छूट दी गई थी कि शीरो इशी जो चाहे कर सकता है। वो चाइनीज प्रिजनर्स को बायोलॉजिकल वेपन्स बनाने के लिए टेस्ट कर सकता है और हर किस्म के टेस्ट को अंजाम देने के लिए शीरो इशी को पूरी इजाजत दी गई कि वो जो करना चाहे कर सकता है। किसी को मारना चाहता है या उनमें कुछ और किस्म की चीजें करना चाहता है तो कर सकता है। बस मकसद सिर्फ एक जापान के लिए बायोलॉजिकल वेपन्स का बनाना था। अब इसी का ये प्लान था कि हम ऐसे वेपन को बनाए जिसमें जापान के फौज को कुछ ज्यादा मूवमेंट की जरूरत ना पड़े और वो आसानी दुश्मन के फौज को शिकस्त दे सकते हैं। मगर इस वेपन को टेस्ट करने के लिए उसे सब्जेक्ट्स की जरूरत थी और ये प्रोवाइड की जापानीज गवर्नमेंट ने, जापानीज लीडरशिप ने। इसी को पूरी इजाजत दी गई कि वो चाइनीज प्रिजनर्स पर एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं और अपने वेपन को टेस्ट कर सकते हैं ताकि वो जल्दी से जल्दी इसको टेस्ट करके जापानीज आर्मी को फराहम करे। अब जब इसी को प्रिजनर्स को इस्तेमाल करने की पूरी इजाजत मिल गई तो उसके पास जानी पावर और अथॉरिटी आ गई। तो उसने एक प्रॉपर टीम बनाई और अपनी टीम के साथ मिलकर वो प्रिजनर्स को लाते और उनके बॉडी पार्ट्स को अलग कर देते, उसके अंदर केमिकल्स डालते और वो शख्स होश में होता और इसलिए उसको होश में रखा जाता था कि उनको दर्द और तकलीफ का अंदाजा हो। जब चाइनीज प्रिजनर चीखेगा, चिल्लाएगा दर्द की वजह से, तो उनको अंदाजा होगा कि आखिर इनके केमिकल्स और इनके वेपन्स कितनी ज्यादा पावरफुल है। उस अंदाजे के लिए वो उसको इन तकालीफ और ज्यादा दर्द से गुजारते थे। फिर उसके बाद तरह तरह की केमिकल्स डालने के बाद उसको दोबारा से जोड़ देते और फिर वो शख्स उसके काम नहीं आते, इसलिए उसको ग्रेनेड से उड़ाकर मार देते थे। और दोस्तों जुल्म की इंतहा तो तब हुई जब इसी तरह तरह की वबाई बीमारियों के माइक्रो ऑर्गेनिज्म को उठाते और वो उन पेशेंट के अंदर इंजेक्ट करते थे और एक नहीं बल्कि 2-3 तरह तरह की और सबसे सिवियर किस्म की वबाई बीमारियों के जानलेवा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को एक साथ मिलाकर उस पेशेंट के अंदर इंजेक्ट करते एंड देन दे यूज दोज अफेक्टेड सब्जेक्ट्स टू प्रेग्नेट फीमेल्स जस्ट टू चेक द रिजल्ट ऑफ देयर एक्सपेरिमेंट्स इन द न्यूली प्रोड्यूस्ड ऑफस्प्रिंग्स। और ये इतने दर्दनाक किस्म के अंजाम के बाद ये उन सबको मार देते थे
صرف یہ حالت چیک کرنے کے لیے وہ یہ کام کرتے تھے، اور جب یہ کام ہو جاتا تھا تو پھر ان کی ضرورت نہیں ہوتی تھی، اور پھر ان کو مزید اپنے ہتھیار کو استعمال کر کے مار دیتے، مزید اور ہتھیار کو ان پر استعمال کرتے اور ان کے درد کو ریکارڈ کرتے کہ آخر کتنی تکلیف بری ان کی یہ نئی ہتھیار ہے اور کتنا زیادہ خطرناک ہی ان کے دشمن کو افیکٹ کر سکتی ہے۔ اور ان سب کے سب ایکسپیریمنٹس کے پیچھے ایشیا اور جاپنیز لیڈرشپ کا صرف ایک ہی پرپس تھا، ویسٹرن اور امریکہ کو ہرانا، اور ان کے لیے ایسے پلاگ بومز کو بنانا تاکہ ان کے اوپر گرا کر ان کو سیدھے وبائی بیماریوں کی وجہ سے ختم کر دے، ان کو اتنا کمزور بنانا تھا کہ وہ جاپنیز آرمی کے سامنے کھڑے ہونے کی ہمت بھی نہ کر سکے، اور آسانی طور پر جاپان پوری دنیا کا سپر پاور بن جائے اور الٹیمیٹلی ورلڈ وار کو جیت جائے۔ اور اس کے لیے ایشیا اپنے مشن میں کامیاب بھی ہو چکا تھا، اس نے پلاگ بمز کو بیان دیا تھا اور اس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے ایک بار پھر سے چائنیز ولیجز پر اوپر ایئرپلینز کی مدد سے گرائے جاتے اور اس ولیج میں موجود جتنے بھی لوگ ہوتے وہ مر جاتے تھے، اور اس کے ریکارڈ ہزاروں میں ہے اور لاکھوں کے لوگ اس میں انجر ہوئے، مگر اس سے بھی زیادہ مطلب ہزاروں میں لوگ اس پہ مرے بھی۔ لیکن دوستوں مزے کی بات تب آتی ہے کہ جب جاپان اپنے پورے منصوبوں میں ناکام ہو جاتا ہے اور وہ آلموسٹ ورلڈ وار 2 ہار جاتا ہے، لیکن اس کے بعد بھی یہ لوگ اپنے ایک بیک اپ پلان پر کام کرتے ہیں اور ایک مشن سٹارٹ کرتے ہیں، اور اس مشن کو وہ نام دیتے ہیں چیری بلاسم ایٹ نائٹس، اور اس مشن میں جاپنیز پائلٹس کو اپنے ساتھ پلاگ بمز کو لے جا کر کیلیفورنیا کے اسٹیٹ میں بلاسٹ کرنا تھا، اور ایک سوسائڈ بمر کی ٹیم تیار کی گئی تھی، مگر وہ لوگ اس میں بھی ناکام ہو جاتے ہیں اور آخر کار کیلیفورنیا میں ایپیڈیمک پھیلانے کا یہ منصوبہ بھی ناکام ہو جاتا ہے، جس سے جاپنیز مکمل طور پر اپنے پورے ظلم سے بھرے ہوئے منصوبوں میں ناکام ہو جاتے ہیں۔ مگر ایک خطرناک اور سب سے دل دہلانے والا ٹویسٹ اس سٹوری میں تب آتا ہے کہ جب ورلڈ وار 2 ختم ہو جاتا ہے اور اس پورے یونٹ 731 کے گروپ اور ماسٹر مائنڈ کو گرفتار کر دیا جاتا ہے، امریکہ ان کو گرفتار کر دیتی ہے، مگر اس کے سب سے بڑے ماسٹر مائنڈ شیرو ایشی جس نے یہ سب کام کیے اور اس نے بڑے ظلم کے پیچھے جس شخص کا ہاتھ تھا اس کو امریکہ پکڑ لیتی ہے۔ اور آپ کو حیرانگی تب ہوگی کہ جب ایشی امریکہ کو آفر کرتا ہے، وہ امریکہ کو آفر کرتا ہے کہ اسے چھوڑ دیا جائے، اس کو پریزن میں نہ رکھا جائے، اور بدلے میں وہ امریکہ کو وہ سارا اپنا ریسرچ اور جو انہوں نے ٹیسٹ کیے اس کے سارے پیپرز دے دے گا، جو امریکہ کو آنے والے وارز میں کام کے آئیں گے، اور امریکہ کو یعنی بہت زیادہ ہیلپ مل جائے گی کیونکہ اس نے بہت زیادہ ریسرچ کی ہوتی ہے، اور پوری کی پوری چیزیں ان کو حوالے کر دی جائے گی بدلے میں، وہ اس پورے ٹیم کے شیرو ایشو وغیرہ اور اس کے ٹیم کو چھوڑ دے گا۔ اور آپ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ ان کاموں میں ماہر ہے اور امریکہ شیرو ایشو کو چھوڑ دیتا ہے، وہ شخص جس نے لاکھوں لوگوں پر ایکسپیریمنٹ کیے، ہزاروں کی جانیں چلی گئی اور کئی خاندانوں کو تباہ و برباد کیا، جس کو مر جانا چاہیے تھا اس شخص کو چھوڑ دیا جاتا ہے اور وہ جاپان میں سکون کی زندگی گزارتا ہے اور نیچرل ڈیتھ کے ذریعے مر جاتا ہے، اور بدلے میں امریکہ وہ سارے ریسرچ ڈاکیومنٹس لے لیتا ہے اور امریکہ اس ظلم کے انتہا کرنے والے شخص کو چھوڑ دیتا ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی ہوگی تو ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اتنا ہی، بائے بائے۔